तो ये तो फैज हमीद साहब जिनका जिक्र किया गया है कि उन्होंने मुझसे ये कहा, शौकत सिद्दीकी साहब। अब आप माशाल्लाह इतने काबिल वकील हैं, तो अगर इसमें अगर सुन लीजिए ना, अगर इसमें आपका नाम लिख दिया जाता, हामिद खान का नाम लिख दिया जाता, तो सिर्फ हम इस बिना पे उनको नोटिस कर देते आपको, क्योंकि शौकत सिद्दीकी साहब ने नाम लिख दिया है। वो एक बात तो यकीनन सही है कि अगर किसी का नाम लिखा जाए उसको नोटिस होना लाजमी है, मगर बिलावजह नोटिस नहीं होना चाहिए है। और अगर आपकी इनकी बात सही है तो मकासद क्या था, मकसद क्या था? अगर तो आप ऐसे ही आए सिर्फ इनकी पेंशन की खातिर, तो शायद सरकार ऐसी पेंशन दे दे तो इंफ्रैक्चर्स हो जाएगा। अगर आप समझते हैं ये खिलवाड़ है, सुप्रीम कोर्ट 184 में बैठ जाए, हर कोई आ जाए। अब हम बैठे, इतने दिन केस चला, अब हम जब सवालात पे उठ रहे हैं तो आप पीछे हटे रहे हैं, आप आगे नहीं आ रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है आपका फिर मौक़िफ़ है क्या। आप हमें ये हुक्म नहीं दे सकते कि आप यूं चलें और वो चलें। आप अपना मसला बताइए, आप चाहते क्या है? जमहूरियत चाहते हैं, आइन पे अमल चाहते हैं, जो लोग आइन और जमहूरियत के खिलाफ खड़े हों उनके खिलाफ कार्रवाई हो। बार एसोसिएशन क्यों आई है हमारे सामने? फिर उनका मकसद क्या था वो मैं अभी आई कैन हैव माय ओपिनियंस एंड पॉइंट्स ऑफ व्यू अबाउट दैट, बट आई कैन नॉट कंक्लूसिवली से कि ये इमरान खान को फेवर करने के लिए कर रहे थे या XYZ को फेवर ये तो यकीनन नहीं कर रहे थे ना, मगर अल्लाह ताला ने अकल दी है ना इसी चीज के लिए कि हम कब कह रहे हैं कर रहे थे, मगर हम समझ रहे हैं कि अब देखिए बिला वजह लोगों को तंग भी नहीं करना चाहिए कि नोटिस आए। पहली तो बुनियादी बात है, ये तो नहीं कि आप दुनिया भर के नाम लिख दें तो हम उनको नोटिस दें। तो हम उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि भाई ठीक है, पहली बात तो आपने इनके खिलाफ बहुत ऐसे संगीन इल्जामात लगा दिए हैं जो बहुत उसके संगीन नताइज भी हो सकते हैं, ठीक है। तो फिर ये जो संगीन इल्जामात लगा दिए जिनके संगीन नताइज भी हो सकते हैं, तो फिर इसमें किसी को नुकसान पहुंचाया और किसी को फायदा पहुंचाया। अब ये बात पता नहीं क्यों नहीं आप हमें समझ नहीं आ रही, तो फिर आप हमें इस्तेमाल कर रहे हैं। एक मकसद के लिए हम इस्तेमाल नहीं होंगे, ना एक पार्टी से होंगे ना दूसरी से होंगे, ये हम वजाहत कर दें, ठीक है। फिर वही हम काम करेंगे जिसकी आपको शिकायत है। फिर आप कल हम पे इल्जाम लगाएंगे कि जी ये तो इस्तेमाल हुए इस नताइज के लिए। ये हम बिल्कुल अपने आप को इस्तेमाल नहीं होने देंगे, और अब हमें अगर कोई मुनासिब जवाब नहीं देंगे तो फिर हमें कुछ शक पैदा हो जाएंगे। आपका क्या मकसद है? माशाल्लाह आप सबसे बड़ी पता नहीं बड़ी एसोसिएशन है बार की, आपके शख्सियात पे चल रहे हैं या असूलों पे चलना चाह रहे हैं? आज़ाद अदलिया, जमहूरियत, आइन। मैं इतनी बात करूंगा कि बतौर एक बार एसोसिएशन मैं किसी मफरूजे पे, क्योंकि ये एडवर्सेरियल लिटिगेशन नहीं है, तो फिर हम ये भी कह सकते हैं इनकी जो तमाम बातें शौकत सिद्दीकी साहब की सारे मफरूजे हैं, तो फिर हम आपकी बात मान लेते हैं सब मफरूजे हैं। There is a written statement by, at that time, a judge of the High Court, in which he says that these military officers visited me. He mentions, in fact, in one of the replies that there were other persons present, so presumably they could also be called as summoned as witnesses. आप बात नहीं समझ रहे ना। अगर तो वो होता, बात ये होती, ये मिलिट्री ऑफिसर्स आए कि जी मेरा भाई कंटेस्ट कर रहा है इलेक्शन, इसको क्वालिफाई कर दो, इसको डिस्क्वालीफाई कर दो, या मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ, या मेरा कोई रिश्तेदार कर रहा है, या मेरे कोई बरादरी का कर रहा है, तो फिर तो बात आपकी सही थी। अगर जब स्टेट मशीनरी इस्तेमाल हो रही है, ये लोगों को तनख्वाह, मुझे भी, आपको नहीं मगर हमें भी तनख्वाह देते हैं ये गरीब अवाम, ठीक है। तो फिर आप या तो ना बात कीजिए या फिर पूरी बात कीजिए। आप ये कह रहे हैं चलें इसको मालूम कर लेते हैं, चलें हमने इनकी बात मान ली, चलिए सब कुछ इन्होंने लिखा सही है, तो फिर क्या होगा? हम क्या करेंगे इनको पेंशन दे दें, बस यही इतनी सी मसला है। वो तो शायद हम ऐसी सरकार ऐसी इनको अगर पेंशन दे दे तो इंफ्रैक्चर्स हो जाएगी पिटिशन इनकी, क्योंकि 62 साल तो उनकी उम्र बढ़ गई है ना, तो वो तो अब आईनी तक वापस तो नहीं जा सकते हैं अपने ओहदे तक, वहां तक तो इनकी पिटिशन फेयर नहीं हो सकती है। देखिए ये
بات جب آپ کریں نا تو آپ اس کے نتائج سوچ سمجھ کے آیا کریں کرنے کے لیے. ہم ترتیب سے چلیں گے. پہلے کیسز لگتے تھے نہیں لگتے تھے, اب ہم نے جتنا شفافیت لانے کی کوشش کر رہے ہیں سسٹم میں, ابھی بھی اس میں یقیناً خامیاں ہیں, آہستہ آہستہ دور کر رہے ہیں. پرانے کیسز لگا رہے ہیں ہم. ایک پریزیڈنشیل ریفرنس نہیں لگتا ہے, دوسرا دوسرے دن لگ جاتا ہے. جو اب 10 سال سے نہیں لگا تھا ہم نے اس کو بھی لگوایا. تو یہ باتیں نہیں ہوں گی کیا اب آپ وہی کام کر رہے ہیں جو دوسرے کر چکے ہیں, سسٹم کو استعمال کر رہے ہیں. سر میری ناقص رائے میں اگر یہ الزامات سچے ثابت ہوتے ہیں تو پھر اس کا اگلا مرحلہ, آپ بات نہیں سمجھ رہے ہیں. اگر ثابت ہوتے نہیں ہیں, ابھی تو ہم اس مفروضے پہ چلیں گے نا, ایک شخص حلفیہ کہہ رہا ہے یہ سچے ہیں, ہم ان کی بات مان لیتے ہیں, مگر سنیں گے پھر بھی دوسری سائڈ کو, ٹھیک ہے. اگر ہم ان کی یس سر, اس میں ایف آئی آر میں کیا لکھتے ہیں, وجہ اناد, ٹھیک ہے نا. تو اب آپ ماشاءاللہ آپ اس کا بھی جواب دے دیں. یہ تو یا تو کہیں کہ ٹھیک ہے آپ کا ہمدردی ہے ایک شخص سے ہے, پھر تو پتہ نہیں ہے 184 کی زمرے میں آتے آئے بات یا نہیں آتی ہے. اگر آپ کے مقاصد بڑے ہیں یا آپ کے مقاصد چھوٹے ہیں, آپ کہیں نہیں ہم شخصیاتی تک رکنا چاہتے ہیں اور ان کی پینشن کا مسئلہ بہت بڑا ہے پاکستان کے لیے, ٹھیک ہے, یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے, ٹھیک ہے, یہ بھی ایک موقف ہو سکتا ہے. دوسرا موقف یہ ہو سکتا ہے کہ نہیں, ہم وکیل ہیں, ہم آئین کی پاسداری اور قانون کی حکمرانی اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, تو پھر وہ بات کیجئے. آپ دونوں میں سے آپ ہمیں یہ نہ بتائیں ہم کیا کریں گے, پہلے یہ کریں پھر وہ کریں پھر فلاں کریں. ہم ایسے نہیں چلتے ہیں. آپ ہمیں مدد کیجئے, ہماری معاونت کیجئے, کریں گے کیا وہ ہم کریں گے. آپ بتائیں آپ چاہتے کیا ہیں. اس 2 پٹیشنز لا کر کے آپ ان کی پینشن کے لیے صرف آئیں. نہیں بالکل نہیں سر, میں نے عرض کیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ان تمام معاملات کی تحقیقات ہو. دیکھیں پھر وہی آپ بات کر رہے ہیں, تو ہم کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں, ہم تحقیقات ہی تو کر رہے ہیں نا. پہلی بات دیکھیں ایک آدمی کے پیچھے ہے, وہ آپ کرتے ہیں ایلیگیشن. جی آج پڑھ رہا ہوں سر. اب جو موجودہ ہماری درخواست ہے جو سی ایم ہے, وہ ابھی اس میں 5 اشخاص کے نام اس لیے لیے گئے ہیں کیونکہ ان 5 اشخاص کا نام شوکت صدیقی صاحب نے باقاعدہ اپنا جو جواب تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے سامنے, ان 5 اشخاص کا نام اس میں ذکر کیا ہے. تو میری التجا یہ تھی کہ اگر ابھی ایز اے فرسٹ اسٹیپ ان 5 اشخاص کو نوٹس دیا جائے تاکہ ان کا موقف بھی سامنے آیا جائے. صلاحالدین صاحب سن لیں, صلاحالدین صاحب اپنی بیمہ پہ کیا یا آپ نے کسی کو فائدہ دینے کے لیے دیا, اور یہ تمام چیزیں اس وقت ہو سکتی ہیں. دیکھیں آپ کا مین کنٹینشن یہ ہے کہ جوڈیشل پروسیس میں انٹرفیئر کر رہے تھے. ہم آپ سے دیکھیں, آپ اس کو انکوائری سمجھ لیں, ہم آپ سے انکوائر کر رہے ہیں کہ what was the purpose behind to manipulate in the judicial proceeding. کیوں وہ رکوانا چاہتے ہیں, ان سے کیوں کہہ رہے تھے کہ فلاں تقریر میں جو کہہ رہے ہیں کہ مسٹر نواز شریف اس کو بیٹی الیکشن سے پہلے باہر نہیں آنی چاہیے. تو یعنی ہمارے کندھے کیوں استعمال ہو رہے, کس پرپز کے لیے استعمال ہو رہے, اگر ہم ہوئے ہیں تو خدا نخواستہ.